अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे साथियों, मैं आपके लिए कुरान करीम उर्दू ज़ुबान में पढ़ रही हूँ ताकि आपको समझ आए। प्यारे साथियों, हम ये किस्सा पढ़ रहे थे कि चंद नौजवान थे जो अपना ईमान बचाने के लिए गार में चले गए थे कि उस वक्त के लोग जो थे वो ज़ालिम थे और ईमान लाने वालों को या मार डालते थे या उन्हें ईमान छोड़ने पर बुत परस्ती पर मजबूर कर देते थे। अल्लाह की पनाह मांगते हैं ऐसे हालात से, और शुक्र है कि हम आज़ाद हैं अपने दीन इस्लाम पर चलने के लिए। और प्यारे साथियों, मैंने यहाँ तक पढ़ा था कि अगर उन्होंने तुमसे आगाह होकर तुम पर दस्तरस पा ली तो तुम्हें संसार कर डालेंगे या तुम्हें जबरन अपने मज़हब में पलटा लेंगे, और अगर ऐसा हो गया तो तब तुम हरगिज़ कभी फलाह नहीं पाओगे कि यानी फिर तुम्हें दोज़ख मिलेगी, फिर कभी तुम जो है जन्नत की आज़ादी तुम्हें नहीं मिलेगी अगर तुम अपने दीन से फिर गए तो। और फिर इससे आगे शुरू करती हूँ। और इस तरह हमने इनके हाल पर इन लोगों को जो चंद सदियां बाद के थे सुबहानल्लाह मतला कर दिया ताकि वो जान लें कि अल्लाह का वादा सच्चा है। सुबहानल्लाह। और ये भी कि क़यामत के आने में कोई शक नहीं है। शुक्र मालिक का, बेशक मेरे मालिक आपका वादा सच्चा है। जब वो बस्ती वाले आपस में इनके मामला में झगड़ा करने लगे, जब असहाब कहफ वफात पा गए तो उन्होंने कहा कि इनके गार पर एक इमारत बतौर यादगार बना दो। इनका रब इनके हाल से खूब वाकिफ़ है। इन ईमान वालों ने कहा जिन्हें इनके मामला पर गलबा हासिल था कि हम इनके दरवाज़ा पर ज़रूर एक मस्जिद बनाएंगे, शुक्र मालिक का, ताकि मुसलमान इसमें नमाज पढ़ें और इनकी कुर्बत से खसूसी बरकत हासिल करें। सुब्हानअल्लाह। अल्लाह हमें भी वहाँ जाना देखना नसीब फरमाए, हमें भी बरकत नसीब हो। सुब्हानअल्लाह। प्यारे साथियों, जो अल्लाह की राह में मेहनत करते हैं, देखो उनका ज़िक्र क़यामत तक महफूज कुरान में अल्लाह ने कर दिया। और वहाँ जो नमाज़ पढ़ेगा वहाँ मस्जिद बना दी गई उस गार पर, और जहाँ वह कोई नमाज़ पढ़ेगा तो उसको भी उनके कुर्ब की वजह से खुसूसी बरकत हासिल होगी। सुब्हानअल्लाह। अब कुछ लोग कहेंगे असहाब कहफ 3 थे, इनमें से चौथा इनका कुत्ता था, और बाज़ कहेंगे 5 थे, इनमें से चौथा इनका कुत्ता था। ये बिन देखे अंदाजे हैं। और बाज़ कहेंगे वो 7 थे और इनमें से 8वां इनका कुत्ता था। देखो उनके कुत्ते का भी जिक्र बार बार आ रहा कि उनके साथ था वो, तो इसलिए फरमा दीजिए मेरा रब ही इनकी तादाद को खूब जानता है, और सवाए चंद लोगों के इनकी सही तादाद का इल्म किसी को नहीं। सो आप किसी इसे इनके बारे में बहस ना किया करें सवाए इस कदर वजाहत के जो ज़ाहिर हो चुकी है, और ना ही इनमें से किसी से इन असहाब कहफ के बारे में कुछ दरियाफ़त करें, और किसी भी चीज़ की निस्बत ये हरगिज़ ना कहा करें कि मैं इस काम को कल करने वाला हूँ, मगर ये कि अगर अल्लाह चाहे, यानी इंशाअल्लाह कहकर और अपने रब का ज़िक्र किया करें जब आप भूल जाएं, और कहें उम्मीद है मेरा रब मुझे इससे भी करीब तर हिदायत की राह दिखा देगा। आमीन। सुभान अल्लाह। कि कोई काम करने से पहले इंशाअल्लाह कह दिया करो कि अल्लाह ने चाहा तो ये काम हो जाएगा। अपनी तरफ से ऐसे ना कह कर कि मैं ये काम कल कर लूँगा, हो सकता है हम वो काम कल ना कर सकें किसी वजह से, तो अल्लाह की पनाह ले लिया करें तो वो काम भी इंशाअल्लाह हो जाया करेगा, और अल्लाह जो है हिदायत और रहनुमाई करे। और वो असहाब कहफ अपनी गार में 300 बरस ठहरे रहे। साथियों के वो 300 बरस सोए रहे, कोई भूख ने नहीं तंग किया, प्यास ने नहीं तंग किया, सुबह कोई किसी ने नुकसान नहीं पहुँचाया। सुभान अल्लाह। और देखो कि उन नेकों का साथ करने से भी जो उनका साथी हो उसका भी नाम हो जाता है, उसको भी उस संगत से जो है अच्छा ही असर मिलता है। कि उनके साथ कुत्ता था तो कुत्ते का भी जिक्र बार बार आ रहा है।
وہ کتا ان سے اتنی محبت کرتا تھا کہ وہ ان کے ساتھ ساتھ ہی ان کے ساتھ چلا گیا غار تک، اور واپس بھی آ سکتا تھا، کہیں اور آگے پیچھے چلا جاتا، لیکن وہ ان کے ساتھ، اس نے اتنی وفاداری کی کہ ان کا ساتھ نہیں چھوڑا، وہ وہیں ان کے ساتھ ہی بیٹھا رہا۔ تو اسی لیے بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ ہائے تم سے تو کتا بھی وفادار ہے، تو انسانوں کو تو زیادہ وفادار ہونا چاہیے۔ تو کتے کو اللہ نے ہماری حفاظت کے لیے بنایا تھا، تو اس کے دل میں ہمارے لیے اس نے محبت اور حفاظت کا جذبہ جو ہے تو وفا کا ڈال دیا ہے، تو وہ جو ہے خود مر جائے تو اپنے مالک پر آنچ نہیں آنے دیتا۔ تو ہمارے جو ملازم ہوتے ہیں وہ خود ہی جو ہے نا اپنے مالک کو قتل کر کے چوری کر لیتے ہیں، یا کسی کے ساتھ مل کر چوری کروا لیتے ہیں، یا مالک کو قتل کروا دیتے ہیں، یا صرف جو ہے چوری کروا دیتے ہیں۔ تو کہتے ہیں جو اپنے مالک کا خیر خواہ ہو اس کو بھی جنت ملے گی، کسی قسم کوئی بےایمانی نہ کرے، کسی قسم کا کوئی نقصان نہ پہنچائے، تو وہ ملازم جو ہے وہ جنتی ہوگا۔ سبحان اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید ہے میرا رب مجھے اس سے بھی قریب تر ہدایت کی راہ دکھا دے گا، آمین۔ اللہ ہمیں ہدایت کی راہ دکھا دے۔ اور وہ اصحاب کہف اپنی غار میں 300 برس ٹھہرے رہے، اور انہوں نے اس پر 9 سال اور بڑھا دیے۔ فرما دیجیے اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کتنی مدت وہاں ٹھہرے رہے، آسمانوں اور زمین کی سب پوشیدہ باتیں اسی کے علم میں ہیں، کیا خوب دیکھنے والا اور کیا خوب سننے والا ہے۔ سبحان اللہ، بے شک کہ اگر اللہ ہمیں بتانا چاہے اس کی صحیح تعداد تو اللہ ہی بتا سکتا ہے، کہ وہ تو سوئے ہوئے تھے، انہیں تو علم ہی نہیں تھا کہ وہ کتنا عرصہ سوئے رہے، اور کوئی گواہ نہیں تھا کہ جو کب سوئے اور کب جاگے، تو اپنی طرف سے اوسط نہ لگائیں کہ کتنا عرصہ تھا۔ اس کے سوا ان کا نہ کوئی کارساز ہے اور نہ وہ اپنے حکم میں کسی کو شریک فرماتا ہے۔ بے شک میرے مالک تو اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں فرماتا، تیرا کوئی شریک نہیں ہے، تو اکیلا ہے اللہ پاک، اور تو ہی ہمارا کارساز ہے۔ ہم تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور تجھ پر ہی بھروسہ کرتے ہیں۔ اے اللہ کریم ہماری مدد اور حفاظت فرما، آمین ثم آمین۔ پیارے ساتھیوں کہہ دیجیے، اور آپ وہ کلام پڑھ کر سنائیے جو آپ کے رب کی کتاب میں سے آپ کی طرف وحی کیا گیا ہے۔ شکر مالک کا، اس کے کلام کو کوئی بدلنے والا نہیں۔ شکر مالک، اس کی حفاظت فرمائی آپ نے، اور آپ اس کے سوا ہرگز کوئی جائے پناہ نہیں پائیں گے۔ بے شک مالک اللہ کے سوا کوئی جائے پناہ نہیں ہے۔ پیارے ساتھیوں، اپنے رب سے جو ہے نا پناہ مانگا کریں، کوئی پریشانی آ جائے، کوئی بھی بات ہو تو اپنے رب سے ہی اس کے لیے اپنے رب سے دعا کریں اور مدد مانگیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں دیکھتا ہوں، میں سنتا ہوں، مجھ سے مدد مانگو تو میں مدد کرتا ہوں، میں دعائیں سنتا ہوں، ہرگز نہ گھبرایا کرو، میری رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو۔ مایوسی کو اللہ نے کہا مایوسی گناہ ہے، میری رحمت سے وہی مایوس ہو سکتا ہے جس کا مجھ پر ایمان اور بھروسہ نہیں ہے، جو مسلمان نہیں ہے، جو مومن نہیں ہے، جو کافر ہے، وہ مایوس ہو سکتا ہے، کیونکہ کافر کی اللہ مدد نہیں کرتا۔ اور یہ کہ خودکشی نہ کرنا، خودکشی حرام ہے، کیونکہ حالات بدل جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ کہتا ہے دشواری کے بعد، ہر دشواری کے بعد آسانی آتی ہے، ایک اللہ کی صورت کا یہ معنی ہے۔ اور پیارے ساتھیوں، کبھی کسی پریشانی میں خودکشی نہ کر جانا، کبھی کسی پریشانی میں مایوس نہ ہو جانا، اللہ سے مدد مانگنا، اللہ اس مشکل سے نکال دیں گے انشاءاللہ، آمین۔ پیارے ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔